आलिक जनाब मलिक रेहान रज़वी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम आपके शुक्रगुज़ार हैं कि आपने हमें मरकज़ ज़िया-उस-सुन्ना ग्रुप पर मडगाँव गोवा से याद किया। अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फ़रमाए। फ़कीर क़ादरी गदा निज़ामी बदरुद्दीन अहमद ख़ान रज़वी मिसबाही आपसे मुख़ातब है। आपने हमसे पूछा है कि मुफ्ती साहब अ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विसाल के बाद सहाबाए किराम ने किस तरह मीलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया? जनाब मोहतरम, पहले तो याद रखें कि मीलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मतलब समझें। मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मतलब ज़िक्र मुस्तफ़ा है। मीलाद का तो लुग़वी माना है पैदाइश का ज़िक्र, तो मीलादुन नबी, नबी के पैदाइश का ज़िक्र है, तो विलादत के ताल्लुक से। लेकिन ये उसका माने लुग़वी है और उर्फ़ अहले सुन्नत के उर्फ़ में मीलादुन नबी से मुराद ये ज़िक्र मुस्तफ़ा है। और मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में तशरीफ़ लाने से पहले उनकी अज़मतों की जो चर्चे हैं उसका बयान, और सैयदा आमिना रज़ियल्लाहु अन्हा के बत्न मुबारक में जब आप जलवा अफ़रोज़ थे उस वक़्त क्या हालात रहे और आपकी विलादत के वक़्त क्या हालात हुए, और आपकी जब विलादत हो गई, आपका बचपना, आपकी मक्की ज़िंदगी, मदनी ज़िंदगी, ग़ज़वात में आपकी शिरकत, आपके अख़लाक़ करीमा, आपकी तालीमात और आपका हिजरत करना, आपका मेराज पे जाना, आपकी नमाज़, आपकी इबादतें, ये सारी चीज़ों का ज़िक्र यानी सीरत तैयबा का ज़िक्र यही है मीलाद। बिलाशुबहा सहाबे किराम रिदवानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन ज़िंदगी भर यही अमल करते रहे। हम तो कभी-कभी मीलाद के नाम पर मजलिसें मुनक़्क़िद करते हैं, बकिया औक़ात अपने काम में लगे रहते हैं। मगर सहाबे किराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन की वो ज़ात थी कि वो हर जगह, हर हाल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र करते थे, गोया कि वो हर वक़्त नबी का मीलाद ही मनाते रहते थे। यही तो मीलादुन नबी का मतलब है। जो जलसे मुनक़्क़िद होते हैं, जो महफ़िलें मुनक़्क़िद होती हैं मीलादुन नबी के हवाले से, उसमें होता क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अख्तियारात का ज़िक्र, इल्म ग़ैब मुस्तफ़ा का ज़िक्र, आपकी अज़मतों का ज़िक्र, अब आपके सय्यदुल मुरसलीन, अफ़ज़लुल मुरसलीन होने का ज़िक्र, और रब अल्लाह अज़्ज़ा व जल की बारगाह में आपके मक़ाम व मर्तबे का ज़िक्र, तमाम अंबिया पर से आपके अफ़ज़ल आला होने का ज़िक्र, और आपके अख़लाक़ तय्यबा, आपका हुस्न सलूक, यही चीज़ों का ज़िक्र होता है। कुफ़ार मक्का के दरमियान आपकी तबलीग, और उस वक़्त जो मशक्क़तें, जो परेशानियाँ जो कुफ़ारों ने डाली, और हिजरत के मौके पर जो मसाइब व आलाम रहे, जो दिक्कतें इस्लाम पर आईं, मुसलमानों पे आईं, इन सारी चीज़ों का ज़िक्र यही तो होता है मीलाद मुस्तफ़ा की मजलिस में। अगर ये सारी चीज़ें सहाबा करते नहीं रहे, तो फिर ये सब कुछ हम तक पहुँचा कैसे? आखिर हम कहाँ से पाते हैं कि सरकार की विलादत के वक़्त ऐसा हुआ? आखिर हमको ये कहाँ से मालूम हुआ कि सरकार जब सैयदा आमिना रज़ियल्लाहु अन्हा के बत्ते मुबारक में थे, तो जो क्या हालात हुए? आखिर ये हमको कैसे पता चला कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अना दावतु इब्राहीम व बशारतु मूसा रुया उम्मी अल्लती रात हिना वज़अतनी। ये जो सरकार ने फरमाया कि मैं इब्राहीम की दुआ हूँ, मूसा की बशारत व ईसा की बशारत हूँ, अपनी माँ का वो ख्वाब हूँ जो उन्होंने देखा जिस वक़्त जब जब मैं पैदा हुआ। ये सारे हालात, खाने काबा के बुतों का गिर जाना, खाने काबा का आपके घर की तरफ झुकना, हलीमा सादिया का आना, आपका दूध पिलाना, उनकी लागर व कमज़ोर ऊँटनी का ताकतवर हो जाना, और आपका बकरियों के थनों में दूध भर जाना हलीमा सादिया के, उनके घर में खुशहालियाँ हो जाना, और वहाँ के बच्चों का आपके जिस्म से लगे हुए पानी को पिला देना, जिससे वो शिफ़ा पा जाएँ, बीमारों का शिफ़ा हो जाना, और आपके वसीले से दुआ करने पर बारिश का आ जाना, अबू तालिब के घर में बरकतों का आ जाना, फिर हिजरत के हालात, ये सब हमको कहाँ से मिले? हम आज दुनियावी तालीम सीखते हैं ताकि इंजीनियर, प्रोफ़ेसर हो जाएँ, दुनिया में कमाने का अच्छा इंतज़ाम हो। मगर साहबे किराम तो हमेशा सिर्फ़ और सिर्फ़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल, आपके फ़ेल, आपके अमल, आपके इरशादात, आपकी तक़रीरात, कुरान पाक की तफ़सीर, अल्लाह के अहकाम जो सरकार ने बयान फ़रमाए, यही सब को तो वो करते थे, वही उनके लिए हिर्ज़-ए-जाँ था।
ایک لمحہ بھی خالی نہ ہوتا جس وقت ان ذکروں میں نہ رہتے تھے، پھر میلاد مصطفیٰ اور کس چیز کا نام ہے؟ یہ اور بات ہے کہ تب یہ سارے چیزیں نہ تھیں جو موجودہ حیاتِ قضائیہ پائی جاتی ہے، اس کی انہیں ضرورت ہی نہ تھی۔ پہلے کچی مسجدیں ہوتی تھیں جس کا ادب و احترام لوگوں کے دلوں میں ہوتا تھا، اب ادب و احترام کے لیے خوبصورت مسجدیں بنائی جاتی ہیں۔ تو سرکار نے تو خود منع فرمایا خوبصورت مسجدوں کو بنانے سے، یہ قیامت کی نشانیاں بیان کی ہیں، اس کو بدعت قرار دیا، لیکن آج وہ بدعت کیا جا رہا ہے دین کے نام پر۔ پتہ یہ چلا کہ اصل چیز یعنی ذکر مصطفیٰ یہی میلاد ہے، اور حالات اور زمانے کے طریقے کے تحت انداز میں حیات قضائیہ میں اس مجلس کے انعقاد کی جو صورتیں ہوتی ہیں وہ بدلتی ہیں، مگر اصل چیز یعنی ذکر مصطفیٰ وہ کل بھی ہو رہا تھا، آج بھی ہو رہا ہے، اور حلال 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 کے ملنے سے کوئی چیز حرام نہیں ہو جاتی۔ لائٹنگ کرنا، کمکمے لگانا، مائک کا استعمال، کرسیوں پہ بیٹھنا، اسٹیج کا سجانا، لوگوں کا بیٹھنا، کسی کا نصیحت کرنا، نعت مصطفیٰ پڑھنا، قرآن و حدیث کو سنانا اور سننا، اس پر خوشی ہو کر کے جھومنا اور نعرے رسالت بلند کرنا، نعرے تکبیر کو بلند کرنا، لوگوں کے لیے لنگر عام کا انتظام کرنا، کھانے کا اہتمام کرنا، یہ وہ چیزیں ہیں جو سب جائز ہیں۔ اور جب یہ ساری چیزیں جائز، تو میلاد مصطفیٰ میں یہ ساری چیزیں شریک ہیں، تو پھر کیسے وہ ناجائز ہو جائیں گی؟ یہ ان ساری چیزوں کا اہتمام اس دور میں نہیں تھا، اس لیے یہ سارے اہتمام ہم نہیں کیے جاتے تھے۔ پہلے لوگ سادے تھے، عزت و عظمت اسی میں تھی۔ اب زمانہ بدلا، اب ساری چیزیں انتظامات ہو گئیں، جیسے جیسے ترقی ہو رہی ہے، سہولتیں پیدا ہو رہی ہیں، تو جائز چیزوں کا جو استعمال ہے مساجد میں، مدارس میں، ہر جگہ ہو رہا ہے، انہی چیزوں کا استعمال میلاد مصطفیٰ میں کیا جا رہا ہے، تو اس میں کیا حرج ہے؟ صحابہ بیٹھ کر کے حضرت آدم کا ذکر نہیں کر رہے تھے؟ حضرت موسیٰ کا، حضرت عیسیٰ کا، حضرت ابراہیم کا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر کر رہے تھے۔ سرکار تشریف لائے، ترمذی شریف کے حدیث پاک ہے، فرمایا قد سمعت کلامکم وعجبکم، تمہاری باتیں بھی میں نے سنی، تمہارا تعجب کرنا بھی میں نے دیکھ لیا۔ تم نے کہا کہ آدم کو اللہ نے اپنا صفی بنایا، ابراہیم کو اپنا خلیل بنایا، موسیٰ سے کلام کیا، ہاں، اور سنو، الا وانا حبیب اللہ، خبردار سن لو، میں ابراہیم خلیل اللہ ہیں، موسیٰ کلیم اللہ ہیں، نوح نجیح اللہ ہیں، آدم صفی اللہ ہیں، عیسیٰ روح اللہ ہیں، میں حبیب اللہ ہوں۔ اس کے بعد سرکار نے اپنا ذکر میلاد بنایا، گویا کہ صحابہ مجلس میں بیٹھ کر سب لوگ سن رہے ہیں، اور ایک ایک صحابی کوئی حضرت آدم علیہ السلام کا میلاد میں منا رہا ہے، کر رہا ہے، کوئی حضرت موسیٰ کے میلاد کا ذکر کر رہا ہے، کوئی حضرت عیسیٰ کے میلاد کا ذکر کر رہا ہے۔ اس مجلس میں سرکار تشریف لائے، صحابہ نے دیگر انبیاء کے میلاد کا ذکر کیا، ہمارے نبی نے خود اپنا میلاد پڑھا۔ اگر موجودہ حالات کی طرح لائٹنگ کے انتظامات ہوتے، کرسیاں ہوتی، اسٹیج سجائے جاتے، یہ ساری سہولیتیں ہوتی، وہ صحابہ بھی اسی طرح کرتے، لیکن تب ٹوٹی چٹائی پر بیٹھ کر ہی قرآن و حدیث کا علم دیا جا رہا تھا، درخت چبوترے پر بیٹھ کر قرآن و حدیث کا علم سیکھا جاتا تھا، چھپر کی مسجدوں میں بیٹھ کر اللہ اس کے رسول کی باتیں اور میلاد پاک پڑھا جاتا تھا۔ تب کا حال وہ تھا، آج ٹوٹی چٹائی نہیں، کرسیوں پہ بیٹھا جاتا ہے، اسٹیج سجائے جاتے ہیں، مسجدوں میں کارپیٹ ڈالے جاتے ہیں، ایسیاں لگائی جاتی ہیں، پنکھے لگائے جاتے ہیں، ماربل لگایا جاتا ہے، بہترین مائک کا انتظام ہوتا ہے۔ یہ اس دور کی ایجادات ہیں اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔